वेलकम बैक। 7 अरकान पर मुश्तमिल PCB सिलेक्शन कमेटी का ऐलान, कोई सरबराह नहीं होगा। तमाम अरकान के पास यकसा इख्तियार होगा, मुशावरत से फैसला करेंगे। कमेटी में मोहम्मद यूसुफ, बहाब रियाज, अब्दुल रज़ाक, असद शफीक हेड कोच, कप्तान और एक एनालिस्ट शामिल होगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी कहते हैं सिलेक्शन में चेयरमैन का कोई दखल नहीं होगा। शाहीन आफरीदी कप्तान रहेंगे या नहीं, फैसला कैंप के बाद होगा। हारिस रऊफ का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट बहाल कर दिया। 7 लोगों पर मुश्तमिल होगी। अब कोई चेयरमैन सिलेक्शन कमेटी नहीं होगा। 7 के 7 मेंबर्स के पास उतनी पावर होगी जितनी किसी एक मेंबर के पास होती है। कैप्टन जो है वो उसका मेंबर हुआ करेगा और एक हेड कोच उसका मेंबर हुआ। एक हमने डाटा का बंदा लिया है और ये सिलेक्शन कमेटी जो है वो डिसाइड करेगी हर अगला फैसला। अब के बाद चेयरमैन का टीम की सिलेक्शन में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। कोई सिफारिश नहीं है, ये नहीं कि किसी का फ़ोन आ जाएगा और मैं कहूँगा हाँ जी खेलना, ये पॉसिबल नहीं है। मेन वर्ल्ड कप की रिक्वायरमेंट है। 1 पॉइंट एजेंडे पे बात हुई है कि आप आ जाएं और खेलें। आया था लेटर और हमने आगे भी भेज दिया हारिस रऊफ का लिखी, जिसमें उन्होंने पहली चीज़ ये बोली है मिसअंडरस्टैंडिंग ज़रूर हुई, थोड़ा सा गलत फैसला हो गया, उनका भी कॉन्ट्रैक्ट है वो रिस्टोर हम लोगों ने कर दिया है। लॉन्ग टर्म चीज़ें ठीक होंगी तो वो जो 90s की टीम है वो वापस आएगी। कैप्टन कैंप ख़त्म होने दें, शाहीन कंटिन्यू कर रहे हैं या कोई नया आ रहा है या कुछ हो रहा है, कैंप ख़त्म होने तक हम डिसीजन ले लेंगे। इंशाल्लाह ताला चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी। पाकिस्तान की तरफ से खेलने का अब भी ख्वाब देखता हूं। चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल के हीरो मोहम्मद आमिर ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट वापस ले ली। सोशल मीडिया पर T20 वर्ल्ड कप के लिए दस्तयाबी का ऐलान भी कर दिया। कराची में स्ट्रीट क्रिमिनल बेलगाम डकैती मज़ाहमत पर एक और नौजवान को कत्ल कर दिया। नॉर्थ कराची बिलाल कॉलोनी में मोटरसाइकिल सवार डाकू फोम की दुकान में घुसे, 80,000 रुपए लूट लिए। मज़ाहमत पर 25 साल दुकानदार अब्दुर्रहमान को गोलियां मार दी। रवां साल डाकुओं की फायरिंग से जांबक अफराद की तादाद 44 हो गई। SHO बिलाल कॉलोनी इंस्पेक्टर शहजादा सलीम को मुअत्तल कर दिया गया। उनके ओहदे में तनज़ुली करके सब इंस्पेक्टर बना दिया गया। पुलिस का कहना है कि CCTV फुटेज की मदद से तहकीकात जारी हैं। मकतूल के रिश्तेदार अब्बासी शहीद अस्पताल में इंसाफ की दुहाइयां देते रहे। अब्दुर्रहमान के भाई ने कहा कि जब तक कातिल पकड़े नहीं जाते तदफीन नहीं करेंगे। छोटा भाई अब्दुर्रहमान, उसको जालिमों ने मार के गए दुकान पे। मैं बिलावल साहब से भी एहतजाज में बोलता हूँ, पीपल्स पार्टी के तमाम अहदेदारान से बोलता हूँ, जरदारी साहब से भी बोलते एहतजाज करता हूँ, मुझे कातिल चाहिए। आर्मी चीफ को भी कहता हूँ मुझे कातिल चाहिए मेरे बच्चे के। हम दफनाएंगे नहीं जब तक कि हमें कातिल। दहशतगर्दों को पकड़ने वाला कोई है ही नहीं। जवान बच्चों को मार देते हैं, कोई है ही नहीं इनको पूछने वाला, और कोई पढ़े लिखे नहीं है, जाहिल, उनके पास असला आ गया है। बस उस चक्कर में वो लोग मारते हैं और छीन भी लेते हैं चीज़ें और मार भी जाते हैं। बस यही करते हैं। डकैत ऐसे ही हैं, दनादन घूम रहे हैं। वो जाए वकुआ पे जिस टाइम पे गोली उनको लगी है, थोड़े से ही फासले पे पुलिस वाले भी मौजूद थे, लेकिन उन्होंने किसी ने कुछ नहीं किया। वो धनाते हुए पुलिस वालों के सामने से गए। न्यू कराची में डाकुओं की फायरिंग से जाँ बहक नौजवान के अहले खाना और इलाका मकीनों का एहतजाज जारी है। ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं एयरवाई न्यूज़ के नुमाइंदे सलमान लोधी से, जो इस वक्त मकतूल के घर में मौजूद हैं। जी सलमान, अपडेट कीजिए। देखिए, इस वाक़े पर ना सिर्फ इलाका मकीन बल्कि मकतूल नौजवान के अहले खाना और रिश्तेदार भी इस वाक़े पर सरापा एहतजाज हैं। वकुआ के सिर्फ चंद ही फासले पर मरकज़ी रोड पर एहतजाज किया जा रहा है। मुजाहिरीन का सिर्फ यही मुतालबा है कि वाक़े में मुलव्विस जो मुल्ज़िमान हैं इनको गिरफ्तार किया जाए। यही कहते हैं कि जब तक तदफीन नहीं करेंगे, जब तक इनके कातिलों को गिरफ्तार नहीं किया जाता। ना इस एहतजाज में ना सिर्फ इलाका मकीन मौजूद है बल्कि ताजिर बरादरी की भी बड़ी तादाद मौजूद है। न्यू कराची की सड़क है नागन चौरंगी जाने वाली, ये एहतजाज की वजह से मुकम्मल तौर पर ट्रैफिक के लिए बंद हो चुकी है। पुलिस भी मुजाहिरीन से मुज़ाकरात के लिए यहाँ पर पहुंची, लेकिन मुजाहिरीन का ये कहना है कि आए रोज़ डकैती की वारदातें और मुज़ाहमत करने पर कत्ल कर दिया जाता है और पुलिस मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करने में नाकाम रहती है। ताजिर बरादरी भी सरापा एहतजाज है और शदीद गम ठीक है, ताजिर बरादरी भी सरापा एहतजाज। अपडेट करने के लिए शुक्रिया सलमान लोधी। कराची के इलाके सुरजानी टाउन सेक्टर 4B में 2 मुबैना डाकू शहरियों के हत्थे चढ़ गए। 4 मुल्ज़िमान शहरी से लूटमार कर रहे थे। इस दौरान मौके पर मौजूद लोगों ने 2 को पकड़ लिया और खूब दुर्गत बनाई। पुलिस ने दोनों मुबैना डाकुओं को जख्मी हालत में गिरफ्तार करके अस्पताल मुंतकिल कर दिया। यूसुफ प्लाजा पेट्रोल पंप पर डकैती करने वाला मुल्जिम भी पकड़ा गया। पुलिस के मुताबिक मुल्जिम को गुज़श्ता रात शाराए नूरजहां पुलिस ने मुकाबले के बाद गिरफ्तार किया। मुल्जिम ने 20 फरवरी को पेट्रोल पंप मैनेजर से 18 लाख रुपए छीने थे। कराची में रिटायर्ड पुलिस एहलकार के कातिल बेटे निकले।
ایک نے اعتراف جرم کر لیا، دوسرا فرار ہو گیا۔ پولیس نے مقتول سلیم انصاری کے بیٹوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ گزشتہ روز سولجر بازار میں گھر سے ریٹائرڈ پولیس اہلکار کی جلی ہوئی لاش ملی تھی۔ مقتول کے بیٹے سلمان نے اعتراف جرم کر لیا، جبکہ دوسرا بیٹا عمران فرار ہو گیا، جو حاضر سروس پولیس اہلکار ہے۔ سلیم انصاری کو بیٹوں نے جائیداد کے تنازع پر گلا گھونٹ کر قتل کیا اور واقعے کو حادثے کا رنگ دینے کے لیے لاش کو جلا دیا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں قتل کا انکشاف ہوا، مقدمہ سرکار کی مدیت میں درج کیا گیا۔ غلام نبی میمن کو دوسری مرتبہ آئی جی سندھ تعینات کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ غلام نبی میمن پولیس سروس اور پاکستان کے گریڈ 21 کے افسر ہیں۔ وہ آئی جی سندھ اور ایڈیشنل آئی جی کراچی سمیت مختلف عہدوں پر تعینات رہ چکے ہیں۔ غلام نبی میمن کو پہلی مرتبہ جون 2022 میں آئی جی سندھ تعینات کیا گیا تھا، جس کے بعد اگست 2023 میں انہیں ہٹا کر راجہ رفعت مختار کو آئی جی سندھ لگایا گیا۔ اب ایک مرتبہ پھر غلام نبی میمن کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ لاہور میں چوری، ڈکیتی اور راہزنی کی وارداتوں میں خوفناک حد تک اضافہ ہو گیا۔ رواں سال صرف 80 روز میں جرائم کی 74,000 سے زیادہ وارداتیں رپورٹ ہوئیں۔ لاہور سٹی ڈویژن کرائم میں سب سے آگے ہے، جہاں 15,000 سے زیادہ وارداتیں ہوئیں۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں احمد کھوکر۔ کرائم کے 15,684 واقعات رپورٹ ہوئے۔ کینٹ ڈویژن میں 14,782، ماڈل ٹاؤن میں 13,613، صدر ڈویژن میں 12,701۔ رمضان المبارک کے دوران اسٹریٹ کرائمز کی 300 سے زائد وارداتیں روزانہ رپورٹ کی جا رہی ہیں۔ احمد کھوکر، ایئر وائی نیوز، لاہور۔ پتنگ بازی کا شوق مزید کوئی جان نہ لے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے دھاتی ڈور بنانے اور بیچنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کی ہدایات جاری کر دی۔ امن و امان سے متعلق اجلاس سے خطاب میں کہا، ڈور پھرنے سے جاں بحق نوجوان کی ویڈیو دیکھ کر دل کانپ گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کرائم پر ڈیلی اپ ڈیٹ رپورٹ بھی طلب کر لی۔ پنجاب پولیس کا پتنگ بازی روکنے کے لیے ڈرون کیمرے استعمال کرنے کا فیصلہ۔ پتنگ بازی کا شوق موت کا پیغام نہیں بننے دیں گے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے دھاتی ڈور بنانے، بیچنے اور خریدنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کی ہدایت جاری کر دی۔ اجلاس سے خطاب میں مریم نواز نے کہا، پتنگ کی ڈور سے جاں بحق نوجوان کی ویڈیو دیکھ کر دل کانپ گیا۔ نوجوان کی جان جانے سے والدین کی دنیا تباہ ہو گئی۔ کیس کافی نہیں، ملزم کو سزا ہونی چاہیے۔ قانون موجود ہے، پھر بھی لوگ جان سے جا رہے ہیں۔ پنجاب پولیس نے پتنگ بازوں کے خلاف صوبے بھر میں ایکشن شروع کر دیا۔ مختلف شہروں سے 68 افراد گرفتار، 63 پرچے کٹ گئے۔ ملزمان سے 1198 پتنگیں، 64 دھاتی ڈور کی چرخیاں ضبط کر لی گئیں۔ آئی جی پنجاب نے خبردار کر دیا، پتنگ بازی سے جانی نقصان پر متعلقہ سرکل آفیسر ذمہ دار ہوگا۔ ترجمان پنجاب پولیس نے بتایا، 26 فروری سے جاری کریک ڈاؤن میں پتنگ بازوں کے خلاف 2,320 مقدمات درج کیے، 2,400 افراد گرفتار۔ لاہور اقبال ٹاؤن پولیس نے رواں ماہ 124 پتنگ باز پکڑے۔ ڈی پی او گجرات نے بتایا کہ 24 ملزم دھر لیے۔ پتنگ بازی روکنے کے لیے ڈرون کیمرے استعمال کریں گے۔ خانپور میں بھی کریک ڈاؤن، پولیس کی شہریوں سے دھاتی ڈور، پتنگوں کی تیاری اور فروخت کی نشاندہی کرنے کی اپیل۔ پتنگ کی ڈور سے شہریوں کے زخمی ہونے کے واقعات معمول بن چکے ہیں۔ گزشتہ روز فیصل آباد میں ڈور گلے پر پھرنے سے 22 سال کا نوجوان آصف جان سے چلا گیا۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بھی شہری غیر محفوظ، تھانہ اپارہ کی حدود میں ایک ہی گینگ نے 3 وارداتیں کر ڈالیں۔ ملزم 1 گھنٹے میں 7 افراد کو لوٹ کر فرار ہو گئے۔ تینوں وارداتیں سیکٹر G7 G6 میں کی گئیں۔ وارداتوں کی فوٹیج سامنے آ گئی ہے۔ فوٹیج میں مسلح ڈاکو کو لوٹ مار کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ پولیس نے تھانہ اپارہ میں مقدمے درج کر لیے۔ میری گاڑی کیوں روکی؟ لاہور میں نون لیگی ایم پی اے پولیس اہلکاروں کو دھمکیاں دینے لگے۔ ملک وحید کی پولیس اہلکاروں کو سرعام دھمکیوں کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ نون لیگی ایم پی اے ملک وحید تھانہ باغوان پورہ کے اہلکاروں کو معافی مانگنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ کہا، مجھ سے معافی نہ مانگی تو انجام اچھا نہیں ہوگا۔ ملک وحید PP 152 لاہور سے نون لیگ کے ٹکٹ پر منتخب ہوئے۔ بیٹھے نا یاسر بھائی، بڑی بڑی تو غلطی کر بیٹھا نہیں، سوری کار کیمرے میں سامنے نہیں، اگر نہیں کرے گا بہت پیاری ہونی ہے۔ یوز کرو گے میں جانا ہے، نہیں تو میں نہیں جانا۔ میرے ساتھ چھوٹو رہے، میرے کو غلطی ہوئی ہے، میں غلط انفارمیشن میرے نال ہے، میرے نال چل رہی ہے، پیدل چل رہی ہے۔ شکریہ ادا کر رہے ہیں سب
ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਵੇਚਦਾ ਪਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਮਗਰ ਆ ਕੇ ਕਿਆ ਗੱਡੀ ਰੋਕੋ ਚੈੱਕ ਕਰਾਓ। ਮਾਫੀ ਮੰਗੋਗੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਕਰਨੇ। लाहौर में लीगी एमपीए मलिक वहीद को काले शीशों वाली गाड़ी पर रोकने वाले ट्रैफिक के एहलकार को फर्ज अदा करने का खमियाजा भुगतना पड़ गया। एमपीए मलिक वहीद ने रोके जाने पर एहलकार को धमकियां दी और मुआफी मंगवाई थी। मलिक वहीद के खिलाफ कार्रवाई के बजाय डीआईजी ऑपरेशंस अली नासिर रिजवी ने ट्रैफिक के एहलकार का बागनपुरा से पुलिस लाइन्स तबादला कर दिया। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं रिकोडिक मंसूबे के लिए सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाएगी, रिकोडिक मंसूबे में रुकावटें दूर की जाएंगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत रिकोडिक मंसूबे से मुताल्लिक इजलास। मुबारक गोल्ड कंपनी के वफ़द ने चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मार्क ब्रिस्टो की सरबराही में शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा मंसूबे पर सरकारी सतह पर स्टेक होल्डर से मुशावरत की जाए। मवासलात, इंफ्रास्ट्रक्चर, रेलवे लाइन से मुताल्लिक मंसूबा साजी की जाएगी। मंसूबे के लिए रोड नेटवर्क की अपग्रेडेशन का काम जल्द किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि नई सड़कों की तामीर का काम तेज़ तर किया जाए। कहा रेल रोड नेटवर्क की फिजिबिलिटी पर हिकमत अमली बनाई जाए। रेलवे लाइन मंसूबे से गवादर बंदरगाह तक रसाई आसान होगी। बिन कासिम पोर्ट के मुकाबले में फासला भी कम होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने रिकोडिक रोड एंड रेल मवासलात पर अगले हफ्ते तफसीली ब्रीफिंग तलब कर ली। एनवायरनमेंट एंड सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट को जल्द मुकम्मल करने की भी हिदायत की। नून लीगी रहनुमा हनीफ अब्बासी ने अपनी ही पार्टी पर गोलाबारी कर दी। बोले मियां जावेद लतीफ़ बताएं उन्हें किसने कहा कि उनका हल्का खुला तो साथ में नवाज शरीफ का हल्का भी खुलेगा। जावेद लतीफ़ रेटिंग बढ़ाने के लिए पार्टी क़यादत से खेल रहे हैं। नाम लिए बगैर ख्वाजा आसिफ से मुताल्लिक कहा कि जो पहले कहता था मुझे तो व्हाट्सएप पर जितवाया गया, अब वो उन्हीं के खिलाफ बातें कर रहा है, इससे कद नहीं बढ़ेगा। मोहम्मद जुबैर भी अपना फलसफा झाड़ रहे हैं क्योंकि उनको कुछ नहीं मिला। समझ नहीं आता पार्टी क़यादत कितनी बार मुशाहिद हुसैन के हाथों डसेगी। पार्टी को इन लोगों से इजहार ताल्लुक ही करना चाहिए। साहब हौसला करना चाहिए मियां जीफ साहब को। उनकी हार और मियां नवाज शरीफ की जीत का कोई मुकाबला नहीं। वो कौन है जिसने कहा है आप अगर आपका 113-14 खोल दिया तो फिर 130 हम मियां नवाज शरीफ का भी खोलें? उसका नाम तो बताए जिसने रब्ता किया आपसे। मैं उनको बड़ा सेंसिबल आदमी समझता था। इस तरह अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए लीडरशिप के ऊपर खेल जाए। सुनता हूँ देखता हूँ तो गुस्सा आता है। पार्टी को बहुत सारे लोगों से बरात का ऐलान करना चाहिए क्योंकि हमारा इनके साथ अब कोई ताल्लुक नहीं। उनके सामने फिर भी लिखा होता टीवी पे जी मुस्लिम लीग के सीनियर रहनुमा जैसे अब जुबैर उमर साहब है, अब वो भी अपना फलसफा झाड़ रहे हैं और तनकीद इसलिए कर रहे हैं कि आपको कुछ मिला नहीं। किरमानी साहब को छोड़ें, अब उनको क्या डिस्कस करें। दूसरी बात आ गई शायद उसे हैरानगी है अपनी लीडरशिप के ऊपर। हम कितनी मर्तबा किस बंदे से डसे जाएं? यानी जो ही वक्त गुजरता है, जो ही वो पॉपुलैरिटी किसी की देखते हैं वो उधर झुक जाते हैं। फिर थोड़ा सा गुजरता है तो फिर वो दरमियान में मौजूद होते हैं। वो चूचू का मरब्बा नहीं है जिसकी तरफ मैं इशारा कर रहा था। शुक्र कुव्वतें हैं पाकिस्तान के अंदर जो मैटर करती है। एक पेज हम कर रहे हैं लेकिन प्रैक्टिकली नजर आ रहा है कि हम सारे एक पेज पे खड़े हैं। इhtजाज की सूरत में तो पीटीआई भी हुकूमत नहीं गिरा सकी। इस तरीके से ये हुकूमत तो नहीं गिरती। अल्लाह ना गिराए इसको, तो ये 5 साल से पहले नहीं गिरती। मौलाना फजल रहमान साहब के जितना कुछ उनको मिल गया उस पर इत्तफाक है। पहले मैं कहूँ जी मुझे तो व्हाट्सएप पे किसी ने जितवा दिया, आज मैं उन्हीं के खिलाफ बात करूँ, इससे कभी आपका कद ऊंचा नहीं होगा। साइफर केस में मंगल तक अच्छी खबर मिलेगी। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत का बड़ा दावा। एबटाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा बानी पीटीआई के खिलाफ केसेस महज इंतकामी कार्रवाइयां हैं। उनकी गिरफ्तारी इतनी तवील ना होती लेकिन मंसूबाबंदी के तहत ट्रायल हुए। केपी में सेनेट के इलेक्शन पे फोकस करने की जरूरत है। हमें रियलाइज होना चाहिए बहुत सारे पैसे वाले आजाद हैसियतों में खड़े हैं। माजी में भी मैंडेट की चोरी इस तरह हुई है वोट खरीदने से। सबसे बड़ी हमारी अवलीन तरजीह है खान साहब की रिहाई की। खान की गिरफ्तारी इतनी तवालत इख्तियार न करती अगर अदालत केसेस के ट्रायल इस तरह न करते। पूरी प्लानिंग से खान के ट्रायल्स हुए। साइफर केस में उम्मीद है कि मंगल तक अच्छी खबर सुनने की। मैंडेट की रिकवरी के लिए हमने एक प्लान मुरतब किया है। पहले मरहले पे 30 मार्च को इस्लामाबाद में एक अज़ीमुशान जलसा होने जा रहा है। रहनुमा पीटीआई मोनिस इलाही के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का रिटर्निंग अफसर ने फैसला जारी कर दिया। मोनिस इलाही अदालती इश्तिहारी और टैक्स नादहिंदा हैं। 21 अप्रैल को शेड्यूल ज़िमनी इलेक्शन के लिए मोनिस इलाही के PP 158 से कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का फैसला रिटर्निंग अफसर अनम फातमा ने जारी किया।
کہا گیا مونس الہی کے کاغذات پر اعتراض اٹھایا گیا تھا، وہ اشتہاری قرار دیے جا چکے ہیں۔ یہ اعتراض بھی عائد کیا گیا تھا کہ مونس الہی نے 180 کنال سے زائد کی زمین کا انکم ٹیکس اور زرعی آمدن کا ذکر نہیں کیا۔ امیدوار کے وکیل اعتراضات سے متعلق تفصیل بتانے میں ناکام رہے۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا جنرل الیکشن میں مونس الہی کے کاغذات مسترد ہوئے تھے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کے استعمال کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ ویڈیو میں تحریک طالبان افغانستان کو پاکستان پر حملوں کی منصوبہ بندی کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ٹی ٹی اے دہشت گرد یاہیا نے ساتھیوں کو حملے سے متعلق ہدایت دیتے ہوئے کہا، ہم پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ ویڈیو میں خودکش بمبار کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ پاکستان کئی بار بتا چکا ہے کہ افغان حکومت دہشت گردوں کو اپنی سرزمین استعمال نہ کرنے دے، لیکن افغان حکومت روک تھام میں ناکام رہی۔ پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ 6 راکٹ چلانے والے 6 معاونین ہوں گے، 2 لیزر والے 2 ان کے معاونین، جبکہ 1 اسنائپر والا بھی ہوگا۔ یہ سب مجاہدین امیر المومنین شیخ عباد اللہ کے احکامات پر تیار۔ ٹی ٹی اے پاک افغان سرحد سے سیکیورٹی فورسز پر حملوں کی منصوبہ بندی میں ملوث ہے۔ تحریک طالبان افغانستان دہشت گردوں کو پوری مدد فراہم کرنے میں مصروف ہے۔ پاکستان کئی بار کہہ چکا، افغان حکومت دہشت گردوں کو اپنی سرزمین استعمال نہ کرنے دے۔ دہشت گرد افغان سرزمین استعمال کر کے پاکستان پر حملے کرتے رہے ہیں۔ اب ویڈیو شواہد بھی آ گئے۔ کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار کی شہید لیفٹیننٹ کرنل سید کاشف علی کی رہائش کا آمد، شہید کے اہل خانہ سے ملاقات کی۔ کور کمانڈر کراچی نے شہید کی شجاعت اور بہادری پر خراج عقیدت پیش کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار نے کہا، سید کاشف علی کی قربانی سنہری حرفوں سے لکھی جائے گی۔ کور کمانڈر کراچی نے شہید لیفٹیننٹ کرنل سید کاشف علی کے درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی۔ غزہ میں قتل عام جاری رہے گا۔ اسرائیل نے حماس کی جانب سے جنگ بندی کے لیے پیشکش مسترد کر دی۔ حماس نے 100 اسرائیلی قیدیوں کے بدلے غزہ میں مستقل جنگ بندی اور اسرائیلی فوجیوں کی واپسی کی شرط پیش کی تھی۔ صہیونی فوج نے الشفا اسپتال کے بعد العمل اسپتال کو نشانے پر رکھ لیا۔ اسپتال خالی کروانے کے لیے احاطے میں آنسو گیس کی شدید شیلنگ اور فائرنگ کر دی، جس سے 4 مریضوں سمیت 6 فلسطینی شہید ہو گئے۔ رفح اور دیر البلا میں وحشیانہ بمباری سے 14 فلسطینی شہید کر ڈالے۔ غزہ میں 170 دنوں میں 32,226 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جن میں 13,500 سے زائد بچے شامل ہیں۔ اسلام آباد میں غزہ بچاؤ احتجاجی مظاہرہ ختم ہو گیا۔ مارچ کی قیادت کرنے والی رہنما حمیرہ طیبہ نے کہا کہ آئندہ اتوار کو اسی طرح پارلیمنٹ کے سامنے دھرنا دیں گے۔ غزہ بچاؤ تحریک کے احتجاج میں اسرائیل مخالف نعرے بازی کی گئی۔ جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد نے کہا کہ اسرائیل نواز حکومت ہمیں روکنے کے لیے میدان میں آئی ہے، ہم جیلوں میں جانے کے لیے تیار ہیں۔ پہلے قرارداد پاس کرتے ہیں، جب لوگ نکلتے ہیں تو ان کو ڈراتے ہیں۔ یہاں وقت ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پارٹی بنانے کے لیے مشاورت اور رابطے جاری ہیں۔ شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ 2 ماہ کے اندر پارٹی سامنے آ جائے گی۔ موجودہ 3 بڑی جماعتیں مسائل حل نہیں کر سکتی۔ کہ ایک نئی سوچ کی جگہ ہے، ایک نئی جماعت کی جگہ ہے۔ ہماری مشاورت جاری ہے ودن 2 months۔ نہیں، پہلے تو مشاورت کا عمل ہے کہ کیا سوچ ہوگی، کیا فکر ہوگی، کیا ڈائریکشن ہوگی، کیسے ہم چلائیں گے۔ اس کے بعد لوگوں سے کچھ لوگ خود بھی رابطہ کرتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جو آج 3 جماعتیں ہیں وہ ملک کے معاملات حل نہیں کر سکتی۔ 2 تہائی اکثریت جو بات ہے بڑی خطرناک ہے۔ آئین کی ترمیم جب ایک جماعت یا ایک گروہ کے پاس چلی جائے گی، یعنی ایک کولیشن کے پاس چلی جائے گی، وہ پھر معاملہ درست نہیں ہے۔ آج آپ کو اتفاق کی ضرورت ہے۔ اپوزیشن جو ہے، جو حکومت ہے، ایک ٹیبل پر بیٹھے ہوئے نظر آئیں اور اس کے بعد آئینی ترامیم کرنی ہے، جو بھی کرنا ہے اس طرف جائیں۔ دکاندار کمائے گا نہیں تو ٹیکس کہاں سے دے گا؟ ریٹیلرز پر ٹیکس لگانے پر دکانداروں نے سوال اٹھا دیا۔ ریٹیلرز پر ٹیکس واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ کہا، آمدنی اچھی ہو تو ٹیکس دینا مشکل نہ لگے، پہلے ہی گزارا مشکل ہے، مہنگائی اتنی ہے کہ اب تو گاہک بھی دکانوں کا رخ نہیں کرتے۔ وغیرہ تو اتنی خاص ہے نہیں، اب وہ اس طرح ظاہر سی بات ہے، ہر چیز میں مہنگائی پہ مہنگائی ہوتی رہے گی۔ اگر اس کی ارننگ اچھی، مطلب یعنی کہ ارننگ اچھی ہو رہا تو بندے کو مشکل نہ ہو۔ بینیفٹ عوامی کو ہوگا، ظاہر ہے، سیدھی سی بات ہے۔ اگر آپ پے کرو گے تو آپ کو بینیفٹ بھی دیے جائیں گے۔ اور میری لوگوں سے گزارش یہی ہے کہ بھائی بھرو تاکہ اچھا ہے آگے کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے۔ کوئی بھی ریٹیلر کاروباری آدمی یہ کہاں سے دے گا جبکہ اس کے پاس چیز بیچنے کے لیے کسٹمر اویلیبل نہیں ہے؟ صرف 1200 سامنے آیا، پتہ نہیں اور کتنے 1200 کے جمع کر کے کتنے 12,000 1,12,000 کتنے ٹیکس انہوں نے لگانے ہیں۔ لوگوں کا پہلے ہی بڑی مشکل سے گزارا ہو رہا ہے اور ان ٹیکسوں کی وجہ سے تو
وہ जिंदा दरगो करने वाली बात है। ये टैक्स जो इन्होंने लगाया है ये बिल्कुल भी गलत चीज़ है। इनको चाहिए कि ये जो है टैक्स ख़त्म कर दें। बहुत बड़ी ज़्यादती की गई है दुकानदारों से। अगर दुकानदारों पे टैक्स लगाया तो ये आम आवाम पे बोझ पड़ेगा। टैक्स भी ख़त्म किया जाए। पहले बहुत ज़्यादा आवाम महंगाई में पिस रही है। ये 1200-1500 रुपए पर शॉप पे वो लगा रहे हैं। इन्होंने सिवाय टैक्सेस वगैरह लगाने के और किया क्या, हमें दिया क्या है? दुकानदार पहले परेशान था, अगर ये टैक्स लगता है तो उसके बाद तो और ज़्यादा परेशानी। हमने अपना मुल्क चलाना है तो उसके लिए आवाम को कुर्बानी तो देनी पड़ेगी थोड़ी। अगर हम दुकानदार लाख रुपए 50-50 हज़ार रुपये किराया भर रहे हैं तो 1200 रुपये पर साल में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की मौजूदगी के बायस हंगामी इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज़ किया जा रहा है। हंगामी पोलियो मुहिम सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में 25 से 29 मार्च तक चलाई जाएगी। पोलियो मुहिम के दौरान तीनों सूबों के 26 अजला में 5 साल तक की उम्र के 82 लाख से ज़ायद बच्चों की पोलियो वैक्सीनेशन के कतरे पिलाए जाएंगे। हंगामी इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान घोटकी, जैकबाबाद, सक्खर और लड़काना समेत सिंध के 8 अजला में 45 लाख बच्चों को वैक्सीन पिलाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। बलूचिस्तान के 11 अजला, डीजी खान, मुल्तान, राजनपुर, फैसलाबाद और रहीम यार खान समेत पंजाब के 7 अजला में 27 लाख बच्चों का पोलियो बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। ये हंगामी पोलियो मुहिम फैसलाबाद, खैरपुर, कसूर के मखसूस इलाकों में भी चलाई जाएगी। महकमा सेहत ने वालिदैन से पुरजोर अपील की है कि अपने 5 साल तक की उम्र के तमाम बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे लाजमी पिलवाएं, क्योंकि फैसला आज करना है अगर कल बच्चे को चलना है। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़।